मुजाहिद भाई एक हदीस सुन करके आप जाइएगा, आपको देख करके मुझे एक हदीस याद आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना, मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله। मुजाहिद भाई एक हदीस सुन करके आप जाइएगा, आपको देख करके मुझे एक हदीस याद आए। मुद्दतों से मैं आपको देखता भी था, सुनता भी था, तज़किरे भी होते थे, लेकिन कभी मुलाकात की तमन्ना मेरे दिल में नहीं आई। एक नाज़िम है, एक आम आदमी है, बोल रहा है, लेकिन खुदा की कसम जब से आपकी निस्बत जुड़ी है मेरे दिल में एक तमन्ना थी कि कब अल्लाह मेरी मुलाकात करवाएगा। ये तमन्ना क्यों आई है, इस पर एक हदीस। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ल इज़ा अहब्ब अब्दन दआ जिब्रील। अल्लाह कितनी जल्दी ये दुआ आपके हक में कबूल हुई, जरा आप अपने आंख से देख लीजिए। मैं हैरान हूं इस हदीस को देख करके। आज मुझे ये हदीस समझ आई जब मैंने आपको देखा। बैठे बैठे मैं सोच रहा था, बहुत दिन से हदीस याद है, सैकड़ों दफा मैंने सुनाई हदीस, लेकिन आपको देख करके मुझे हदीस याद है कि कितनी जल्दी निज़ाम आलम बदलता है। एक आदमी, उसकी मोहब्बत अल्लाह दिलों में कैसे डालता है, ये मिन जानिबिल्लाह कैसे होता है, मुझे ये हदीस आज समझ में आई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ल इज़ा अहब्ब अब्दन, अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं, दआ जिब्रील, अल्लाह जिब्रील सबको बुलाते हैं और अल्लाह फरमाते हैं, इन्नी उहिब्बु फुलान, ऐ जिब्रील मैं फला बंदे से मोहब्बत करता हूं, तू भी उससे मोहब्बत कर। जिब्रील अमीन भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर अल्लाह फरमाते हैं, सुम्मा युनादी फिस समा, सातों आसमान में ऐलान करो, सातों आसमान के फरिश्ते उस बंदे से मोहब्बत करे जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है, जिब्राइल मोहब्बत करता है। सुम्मा युनादी फिस समा, अल्लाह फिर जिब्राइल अमीन सातों आसमान में ऐलान करते हैं, फयुहिब्बुहु अहलुस समा, सातों आसमान के फरिश्ते उसे मोहब्बत करने लगते हैं। तरतीब देखिए जाहिद भाई, पहले अल्लाह मोहब्बत करता है, फिर जिब्राइल से मोहब्बत करवाता है, फिर सातों आसमान में ऐलान करवाता है, फिर आखिरी मरहला आता है, सुम्मा यूज़अउ लहुल क़बूलु फिल अर्ज़, फिर धरती पर जितने इंसान है हर एक के दिल में अल्लाह उसके हक में मकबूलियत और मोहब्बतें डाल देता है। बहुत दिन से मैं यह हदीस पढ़ रहा था, लेकिन आपको देख करके समझ में आई अल्लाह ताला कितनी जल्दी निज़ाम आलम पलटता है, कितनी जल्दी अल्लाह ताला मोहब्बतों को बदलता है। तमाम हदीस ये है। फिर इसका उल्टा, इदा अबग़ज़ अब्दन दआ जिब्रील, अल्लाह जब किसी से नफरत करता है तो फिर जिब्राइल को बुलाता है, इन्नी उबग़ज़ु फलान, जिब्रील में फला बंदे से नफरत करने लगा हूं, तू भी उससे नफरत कर। सुम्मा युनादी फिस समा, फिर सातों आसमान में ऐलान होता है, फयुबग़िज़ुहु अहलुस समा, सातों आसमान वाले उससे नफरत करने लगते हैं। सुम्मा तुज़अउ लहुल बग़ज़ाउ फिल अर्ज़, फिर तमाम जमीन पर उस आदमी के हक में अल्लाह ताला हर एक के दिल में नफरतें डाल देता है। अल्लाह ताला आपकी निस्बत को, आपके ताल्लुक को, आपके मोहब्बत को सलामत रखे। काफी देर से आप बैठे हैं, आप तशरीफ ले जाएं, इंशाअल्लाह मेरी आपकी मुलाकात होती रहेगी। बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे ताल्लुकात हैं इंशाअल्लाह। खाली आप एक काम कर दीजिएगा, अपना नंबर इसमें डायल कर दीजिए, बाकी मैं इंशाअल्लाह बात कर लूंगा आपसे इंशाअल्लाह। मुख्तसर वक्त दुआ से पहले कुछ बातें आप सुन ले मेरे बुजुर्गों, मेरे दीनी भाइयों। आज दफा अल्लाह तबारक व तआला सामने वाले को दिखा करके ये हदीस समझाता है। बहुत दिन से मैं ये हदीस सुन रहा था, बहुत दिन से हदीस में सुना रहा था, बहुत दिन से हदीस में पढ़ रहा था। कितनी दफा मैंने इस हदीस को बयान किया और आप लोगों ने शाम से खालिद भाई को नवाजा और बहुत सारे शुआरा कराम को आप नवाजते रहते हैं। ये इनाम देना
خالد بھائی ابھی میں بیگوسرائے کے جلسے میں تھا، جب انعامات کی سلسلہ شروع ہوا تو کشمیر سے لے کر کے کنیا کماری تک جتنے جلسوں میں میری شرکت ہوئی ہے، وہ پہلا جلسہ میں نے دیکھا کہ شاعر کے بعد پڑوسی ملک میں تو لوگ خطیبوں کو بھی نوازتے ہیں، لیکن اس جلسے میں نے دیکھا جب میں بیٹھا تو شروع سے لے کر آخر تک لوگ نوازتے رہے۔ پیچھے ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، اس کو بڑا اعتراض ہو رہا تھا اور وہ بولنے لگا، بڑبڑانے لگا، آپ لوگ انعامات کو کیوں نہیں واپس کر دیتے ہیں؟ اس پر میں نے کہا کہ آپ کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، آپ کو نفرت ہو رہی ہے، اب آپ اس کی دلیل سنیے کہ انعامات کا ثبوت کہاں سے ہے۔ آپ انعام دیتے ہیں کسی شاعر کو، کسی خطیب کو، کسی ناظم کو، کسی قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے کو، اس کا ثبوت کیا ہے، اس کا حوالہ کیا ہے؟ چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کو دیکھا، نماز پڑھ رہے تھے اور اللہ کے حمد و ثنا بیان کر رہے تھے، آپ کا وہاں سے گزر ہوا، آپ نے دوسرے صحابی سے فرمایا تم یہیں پر کھڑے رہو، جب یہ نماز پڑھ کر کے فارغ ہو ان کو میرے پاس لے کر کے آنا۔ آپ کی خدمت میں حاضر کیا گیا، آپ نے سونے کا ٹکڑا نکال کر کے انعام کے طور پر ان کو دیا اور معلوم کیا تمہیں معلوم ہے میں نے تم کو سونے کا ٹکڑا کیوں دیا ہے انعام میں؟ وہ کہنے لگے اللہ کے نبی میری آپ سے رشتہ داری ہے اور رشتہ دار کا خیال رکھتا ہے۔ آپ نے فرمایا بے شک رشتہ ناتا ایسی چیز ہے جس کا انسان کو خیال رکھنا چاہیے، لیکن ابھی تو میں نے تم کو سونے کا ٹکڑا انعام میں دیا ہے، ذرا سنبھالیے گا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بحسن ثنائک علی اللہ، تم اتنے اچھے الفاظ میں اللہ کے حمد و ثنا بیان کر رہے تھے، اللہ کے حمد و ثنا، اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی، اللہ کی طاقت، اللہ کے جاہ و جلال، اللہ کی مشیت، اللہ کا منشا، اللہ کی جبروت کو سن کر کے میں نے تم کو انعام میں دیا ہے۔ ذرا آپ بھی دل کے کانوں سے سنیے کہ آپ کو سن کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انعامات سے نواز دیتے۔ چنانچہ وہ صحابی کہہ رہے تھے یا من لا تراہ العیون، اے وہ اللہ جس کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی ہے۔ ارے کون اللہ کو دیکھ سکتا ہے؟ وہ جبرائیل امین جو اصلی شکل میں ہو تو آسمان پر اس کا سر ہوگا، زمین پر اس کا پیر ہوگا، 600 بازو کو پھیلا دیا جائے، ایک حصہ مشرق میں ہوگا ایک حصہ مغرب میں ہوگا۔ اس جبرائیل امین سے آپ نے پوچھا کہ آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ تو بدن پر کپ کپی طاری ہو گئی اور جبرائیل امین نے عرض کیا اے اللہ کے نبی کیا آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ میں نے اللہ کو دیکھا ہے؟ سن لیجیے اللہ کے نبی، اللہ کو دیکھنا تو بہت دور کی بات، ان بینی وبینہ 70 حجابا من نور، میرے اور اللہ کے درمیان تو نور کے 70 پردے لگے ہوئے ہیں۔ لو دنوت من بعضها لاحترقت، اگر ایک پردے کے قریب بھی جبرائیل پہنچ گیا تو جل کر کے راکھ ہو جائے گا۔ وہ صحابی کیا کہہ رہے تھے؟ صحابی کہہ رہے تھے یا من لا تراہ العیون، اے وہ اللہ جس کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی ہے، ولا تخالطہ الظنون، اے وہ اللہ جہاں تک کسی کا خیال اور گمان نہیں پہنچ سکتا، ولا یصفہ الواصفون، اے وہ اللہ جس کی تعریف بیان کرنے والے نہیں بیان کر سکتے۔